आवाजें बुलंद हो जाए, यीशु के नाम से आवाजें बुलंद हो जाए। आइए सब कहेंगे सभी इकरार करेंगे, सभी की आवाज सुनना चाहता हूँ। उस जैसा कोई नहीं है, अब है पूरा आपकी सबकी आवाज आनी चाहिए। तुम सा आग बंद करें, तुम सा कहीं नहीं। सबकी आवाज नहीं आ रही, सब कहेंगे अब है पूरा यकीन, तुम सा कोई नहीं, तुम सा कोई नहीं, तुम सा कोई नहीं, तुम सा कहीं नहीं। हालेलुया, आए अपने आंखों को खुदा के हुजूर खुदा के हुजूर अपने आंखों को खोले और खुदा के लिए दुआ करें। मेरे ज़िंदगी अपनी जिंदगियों को खुदा को दे दें और उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी में अमल करने का मौका बख्शें। कई खुदा तेरे कलाम को मैं अपनी ज़िंदगी में रखूँ, उस पर अमल करूँ, उसके कलाम में अपनी ज़िंदगी गुजारूँ। तेरे नाम का इज़्ज़त और जलाल करें। आमीन। आए हम अपनी चौक पे तशरीफ़ रखेंगे। आप सब लोग तैयार हैं खुदा के कलाम को सुनने के लिए? आपकी भरपूर तालियों खुदा के हालों को दावा देने के बाद खुदा का कलाम। हालेलुया। मसीह यीशु के कादर नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम कबूल हो। आज इस बात को बाइबल मुकद्दस में हम सीखने वाले हैं। तो 7 बार नरसिंगा और उसका तीसरा अफसोस जो है
اس کو آج ہم نے سننا ہے. لیکن یہ تیسرا افسوس جو ہے یہ 11ویں باب سے لے کر 22 باب تک یہ چلتا ہے. یہ 11 بابوں کے اندر اس کا سلسلہ ہے. لیکن ہم اس کو مختصر طور پر جو ہے ہم سیکھیں گے. آج صرف اس کے ایک حصے کو سیکھیں گے کیونکہ اس میں 666 کا جو چھاپ ہے وہ بھی اسی نرسنگے میں ہے اور 7 پیادوں کا جو لینا جانا ہے وہ بھی اسی میں ہے. اس لیے یہ بہت وسیع جو ہے یہ افسوس ہے 7 نرسنگا. تو آج ہم صرف کچھ عدالت کے تعلق سے ہی بائبل کا دستور سے سیکھیں گے. کاشفتی کا 11 باب. اس کی 15 ہے. اور جب ساتویں فرشتے نے نرسنگا پھونکا تو آسمان پر بڑی آواز ہوئی. اس مضمون کی پیدا ہوئی کہ دنیا کی بادشاہی ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہوگی. وہ عبدالآباد بادشاہی کرے گا. اور 24 بزرگوں نے خدا کے سامنے اپنے تخت پر بیٹھے تھے منہ کے بل گر کر خدا کو سجدہ کیا. آج اس بات کو یہ آیت جو ہے اصل میں مسیح کی بادشاہی کے تعلق سے بیان کرتی ہے کیونکہ دنیا میں جتنے بھی بادشاہ آئے اور آئیں گے ان کی بادشاہت عارضی ہے اور وہ ختم ہو گئے. اور جو ابھی آئیں گے وہ بھی بادشاہی کریں گے لیکن چلے جائیں گے. لیکن ایک بادشاہی ایسی بادشاہی ہوگی جس کا کبھی اختتام نہیں ہوگا اور وہ صرف یسوع مسیح کی بادشاہی ہے جس کے بارے میں بائبل بیان کرتی ہے کہ اس کی بادشاہت جو ہے عبدالآباد رہے گی. کیونکہ کبھی کسی کی بادشاہت عبدالآباد نہیں رہی. وہ ختم ہو گئی. بڑے سے بڑے بادشاہ بڑے سے بڑے شور میں آئے لیکن دنیا سے چلے گئے. لیکن یہ ایک واحد ایسا بادشاہ ہے جس کی بادشاہت کبھی ختم نہیں ہوتی. یہ بادشاہ کی اس باب کے اندر اس باب کا بھید ہے. یہ بادشاہی عبدالآباد بادشاہی ہے. لیکن بادشاہ جو ہے جب تخت پر بیٹھتا ہے تو آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ کیا کرتا ہے. وہ انصاف کرتا ہے. یا تو کسی کو جزا دیتا ہے یا کسی کو سزا دیتا ہے. کیونکہ بادشاہ کا کام جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ تخت پر بیٹھ کر انصاف کرتا ہے. جب ہم اس کی 8 آیت کو 18 آیت کو پڑھتے ہیں اسی بات اور قوموں کو غصہ آیا اور تیرا غضب نازل ہوا اور وقت آ پہنچا ہے کہ مردوں کا انصاف کیا جائے اور تیرے بندوں نبیوں اور مقدسوں اور ان چھوٹے بڑوں کو تو تیرے نام سے ڈرتے ہیں اجر دیا جائے اور زمین کے تباہ کرنے والوں تباہ کیا جائے. یعنی یہاں پر اجر کا جو سلسلہ کار ہے وہ ہمیں
नजर आता है कि बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि वो अब ये मकदार पहुंचा है कि क्या की जाए, अदालत की जाए। क्या की जाए? अदालत। लोग किसी को अदर, किसी को उसकी सजा, क्योंकि वो तख्त पर बैठा है। लिखा है कि अब वक्त क्या किया है, आज पहुंचा है। क्योंकि बहुत सारे खुदा के लोगों को अज़ियतें दी गई, उनको कत्ल किया गया। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि उनको आरों के साथ चीरा है। अब जिनके साथ ऐसा हुआ है, अब उनका वक्त है कि उनको, जो उन्होंने मसीह के लिए कुर्बानियां दी, उन्होंने मसीह के लिए अपने आप को कुर्बान किया है, अब उनका वक्त है कि उनको क्या मिले, अजर मिले। उनको क्या क्या मिले, सब बोले क्या मिले, अजर मिले। उनको अजर मिलना चाहिए, क्योंकि ये अदालत है। और ये अदालत का सिलसिला बाइबल मुकद्दस जो है, एक जगह नहीं बोल के बहुत सारी जगहों पर ये बात बयान करती है। जब यशायाह की किताब को दो बार उसकी 2 और 4 आयत को पढ़ते हैं, यशायाह की बात 2 बाब की 2 से 4 है। आखिरी दिनों में यूं होगा, आखिरी दिनों में यूं होगा, खुदावंद के घर का पहाड़ों की चोटी पर पहाड़ों की चोटी पर कायम किया जाएगा, और टीलों से बुलंद होगा, और टीलों से बुलंद होगा, और सब कौमें वहां पहुंचेंगी। सब कौमें वहां पहुंचेगी। सब कौमें क्या करेगी जी, वहां पहुंचेगी। क्यों पहुंचेगी जी? बल्कि बहुत सी उम्मतें आएंगी, क्योंकि बहुत सी उम्मतें आएंगी और कहेंगी, और कहेंगी, आओ खुदावंद के आओ खुदावंद के पहाड़ पर चढ़े, यानी याकूब के खुदा, यानी याकूब के खुदा के घर में दफन हो, और वो अपनी राहें और अपनी राहें हमको बताएगा, हमको बताएगा, और हम उसके रस्तों पर चलेंगे। हम उसके रास्तों पर चलेंगे, क्योंकि शरीयत से क्योंकि शरीयत से उनसे और खुदावंद का कलाम और खुदावंद का कलाम यरूशलेम से सादर होगा। हाँ जी। और वो कौमों के दरमियान अदालत करेगा, और वो कौमों के दरमियान क्या करेगा, क्या करेगा, अदालत करेगा। ये अदालत का जो सिलसिला है कि वो आखिरी दौर में क्या करेगा, अदालत करेगा। ये एक नबी नहीं, बल्कि बहुत सारे नबियों ने इस बात की क्या की है, बात की है। साया भी यही बयान करता है कि वहां पर कौमें जमा होगी, उसमें तमाम जितने भी मज़ाहिब के मानने वाले लोग हैं सब जमा होंगे, क्योंकि वहां उनको अदालत के सामने पेश होना है। क्योंकि ये अदालत खुदा करेगा, खुदा यीशु मसीह के सुपुर्द ये अदालत हुई है। क्योंकि खुदा ने अदालत का काम अपने बेटे खुदा यीशु मसीह के सुपुर्द किया है कि वो अदालत करे, क्योंकि वो इब्ने आदम है, और इब्ने आदम होने के सबब से ही वो अदालत करेगा जी। और बहुत सी उम्मतों को डांटेगा, और बहुत सी उम्मतों को डांटेगा, और अपनी तलवारों को और वो अपनी तलवारों को तोड़कर पाले और अपने भालों को और अपने बालों को मनसोई बना डालेंगे। और कौम पर और कौम तलवार न चलाएगी, और फिर कभी जंग करना ना सीखे, क्योंकि अदालत हो चुकी है। वहां पर अदालत हो चुकी है। हर आदमी को यीशु मसीह के सामने क्या होना है, पेश होना है, क्योंकि वो बादशाह होगा, बादशाह है। मकाशिवा की किताब में लिखा है वो खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का, सब बोले बादशाहों का, बादशाहों का बादशाह है वो। और उसके जितने भी दुनिया के बादशाह हैं उन सब
बादशाह है, और वो यीशु बादशाह है जो सब बादशाहों से भी उत्तम बादशाह है। उस जैसा बादशाह ना कभी हुआ ना कभी होगा। ये ऐसा बादशाह है जो अदालत पूरी दुनिया की अदालत करेगा। और इसी तरह से बाइबल मुकद्दस में जब प्रकाशित की किताब उसके 20 बार उसकी 4 आयत को पढ़ते हैं, फिर मैंने तब देखे जी, और लोग उन पर बैठ गए, फिर मैंने तख्त देखे और लोग उन पर बैठ गए, और लोग उन पर बैठ गए, और अदालत उनके सुपुर्द की गई, और अदालत उनके सुपुर्द की गई, और उनकी रूहों को भी देखा, और उनकी रूहों को भी देखा। फिर मैंने तख्त देखे। इसका मकसद है कि यहाँ पर एक तख्त नहीं है तो नहान पानी का है, तख्त देखे, एक से बढ़कर है। यीशु मसीह के शिगिर्दों ने कहा कि आए खुदावंद, तू तो जानता है हमने तेरे लिए सब कुछ छोड़ दिया है, हमने तेरे लिए सब कुछ छोड़ दिया है और तेरे पीछे चल पड़े हैं, हमें क्या मिलेगा? यीशु मसीह ने कहा, तुम नहीं जानते, तुम कौमों का इंसाफ करोगे। ये यीशु मसीह के साथ यीशु मसीह के शागिर्द भी जो है उनके तख्त लगेंगे और वो भी जो है अदालत करेंगे। इसलिए लिखा है तख्त मैंने जो है तख्त देखे, एक नहीं बल्कि क्या है, इसका मकसद ज्यादा है। हाँ जी जी, जिनके सर यीशु की गवाही देने, हाँ जी, और सुपुर्द की गई उनकी रूह को भी देखा जिनके सर यीशु की गवाही देने और खुदा के कलाम के सब और कलाम के और खुदा के कलाम के सबब से काटे गए। क्योंकि यीशु की गवाही देना, कलाम की गवाही देना, और इसमें खतरा भी है। जब ये गवाहियां उन्होंने दी तो उनके सर क्या हो गए? काट डाले गए। क्योंकि यीशु की गवाही देने में आपको शहादत भी मिल सकती है, आप शहीद भी हो सकते हैं आपको, क्योंकि यीशु की गवाही देने में ही इनके सर हो गए। बाइबल में तस्वीर लिखा है उनके सर क्या हो गए थे? जिनके सर यीशु की गवाही देने और खुदा के कलाम के सबब से काटे गए थे। जी आगे, और जिन्होंने ना उस हाथ की प्रस्तुति, जिन्होंने ना उस हाथ की प्रस्तुति की थी, ना उसके बुत की, ना उसके बुत की, ना उसकी छाप अपने और ना उसकी छाप अपने माथे और हाथों पर ली, और अपने हाथों पर दी थी। ये 666 की छाप है। ना लिखा है उन्होंने अपने माथे पर ये 666 की छाप ली, ना उस बुत की प्रस्तुति की, उसके सामने झुके नहीं है, मरना कबूल कर लिया है, मौत को कबूल किया है, मौत पर तरजीह दी है, लेकिन छाप नहीं ली। बाइबल में तो यही बयान करती है, ये दौर एक आगे आने वाला है। उन्होंने ऐसा नहीं किया लेकिन मर गए हैं। लेकिन लिखा है कि उन्होंने हाथ छाप अपने माथे पर हाथ ली, वो क्या हो गई? यहाँ के लोगों ने उन्हें मार को डाला, लेकिन उनकी मौत अबदी मौत नहीं है, आरसी है। उनकी मौत क्या है? आरसी है, अबदी मौत नहीं है कि वो हमेशा मरे ही रहेंगे। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि खुदा की गवाही देते वक्त खुदा के कलाम के लिए अपने सर कलम करवा दे और हम बने रहे। ऐसा हो सकता है? ऐसा नहीं हो सकता। उनके साथ क्या हुआ जी? वो जिंदा होकर हजार वर्ष तक उसी के साथ बादशाही करते रहे, इसलिए वो तब ज्यादा थे। वो उसी के साथ क्या करते रहे? वो जिंदा हुए हैं, उनके
لیکن وہ مرے رہے نہیں، وہ مرے نہیں رہے، وہ زندہ ہوئے ہیں، کیونکہ جو مسیح کے لیے اپنی جان دیتا ہے وہ مرا ہوا نہیں رہے گا، بلکہ وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ کیا ہوگا؟ سب بولے کیا ہوگا؟ آپ کی بات نہیں آ رہی، کیا ہوگا جی؟ زندہ ہوگا۔ یعنی مسیح کے لیے مرنا یہ وہ بات ہے، جب ہم مسیح کے لیے مرتے ہیں تو مرتے نہیں بلکہ سوتے ہیں، اور جو سوتے ہیں ان کے جاگنے کی کیا ہے؟ امید ہے، وہ جاگیں گے اور اسی کے ساتھ 1000 برس تک کیا کریں گے؟ بادشاہی کریں گے۔ ہاں جی، اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیے، باقی مردہ زندہ نہ ہو، باقی مردے زندہ نہ ہوئے، پہلے قیامت جو ہے لکھا ہے کہ یہ کون سی قیامت ہے؟ یہ پہلی قیامت ہے۔ قیامت کے جو لفظی معنی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ کسی مصیبت کو آنا ہے، قیامت کے معنی ہے مردوں کا زندہ ہونا۔ اور یسوع مسیح نے اپنے آپ کو بھی یہی کہا، قیامت اور زندگی میں قیامت اور زندگی ہوں، کیونکہ اس سے پہلے بھی مردے زندہ ہوئے لیکن وہ پھر مر گئے۔ یسوع مسیح جب زندہ ہوئے تو پھر وہ مرنے والے نہیں ہیں، کیونکہ کلام کی کتاب میں لکھا ہے، میں مر گیا تھا اور اب کیا ہوں؟ زندہ ہوں، اور اب تک زندہ رہوں گا، کیونکہ وہ اب تک اس نے زندہ ہی رہنا ہے۔ ہاں جی، پہلی قیامت یہی ہے، ہاں جی، پہلی قیامت یہی ہے۔ مبارک اور مقدس ہے وہ مبارک اور مقدس وہ ہیں جو پہلی قیامت جو پہلی قیامت میں شریک ہوں۔ ایسوں پر دوسری موت کا کچھ ایسے کا مطلب یہ پہلی قیامت میں شریک ہونے والے کیا ہے؟ مقدس ہے۔ وہ کیا ہے؟ مقدس ہے، مبارک ہے۔ لیکن جو دوسری قیامت میں، یعنی جو دوسری دفعہ زندہ ہوں گے، وہ زندہ تو ہوں گے لیکن عدالت کے لیے ہو، یہ عدالت کرنے کے لیے زندہ ہوئے ہیں، اور وہ عدالت کروانے کے لیے زندہ ہوں گے، ان کی عدالت ہوگی۔ اور بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، کیونکہ اس موت کے بعد ایک اور موت ہے جو روح کی موت ہے۔ یہ بدن جو ہے یہ مٹی ہے، یہ خاک ہے، اس میں خاک میں لوٹ جانا ہے۔ کوئی دنیا میں ہمارے بڑے آباؤ اجداد بھی آئے، وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے، ہم نے بھی چلے جانا ہے، یہاں پر کسی نے بیٹھے نہیں رہنا، سب نے کیا کرنا ہے؟ جانا ہے، سب نے یہاں سے جانا ہے۔ لیکن اس کے بعد جو اگلی موت ہے وہ روح کی موت ہے، روح کی موت سے ہمیں بچانا ہے۔ بائبل بیان کرتی ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہوں گے ان پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، ان کی روح بھی نہیں مرے گی، وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ لیکن اور بائبل بیان کرتی ہے، میں نے دیکھا ہے کہ ایک اور کتاب کھولی گئی، یعنی کتاب حیات، اور جس کسی کا نام کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا انہیں آگ اور گندے کی جھیل میں ڈال دیا۔ یہ دوسری موت ہے۔ کیا ہمیں اپنی دوسری موت کا فکر ہے کہ میرے مرنے کے بعد یہ تو میرا بدن ہے، یہ تو مرنا ہی ہے، اس بدن میں جانا ہی ہے، لیکن کیا میری روح بچ جائے گی؟ کبھی سوچا اس کے بارے میں؟ سوچتے بڑا بہت شاید سوچے کہ میری روح بھی بچ جائے، کوئی نہیں سوچتا، کوئی اس بارے میں سوچتا نہیں اپنی روح کو بچانا۔ لیکن جنہوں نے خدا کے ساتھ وفاداری کی
ان کی روحیں بچ جائیں گی، اور لکھا ہے پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ کیا ہوں گے؟ بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن اور ہوں گے، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن ہوں گے، اور اس کے ساتھ 1000 برس اور اس کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے۔ خدا اور مسیح کے ساتھ کیا کریں گے؟ 1000 برس بادشاہی کریں گے۔ یعنی وہ بادشاہ کے ساتھ مل کر بادشاہی کریں گے، کیونکہ انہوں نے زمین پر بڑے پتھر اٹھائے ہیں۔ اب وہاں کو چین ملنا چاہیے، کیوں؟ وہاں ہمیں چین ملنا چاہیے۔ یہاں پر بائبل بیان کرتی ہے کہ یہ عدالت کا جو سلسلہ ہے، جب ہم اس بات کو دانیل کی کتاب کو پڑھتے ہیں، 7 باب کی 9 آیت، دانیل بھی اس کے تعلق سے کچھ بیان کرتا ہے۔ دانیل کی کتاب 7 باب کی 9 آیت، جی میرے دیکھتے ہوئے 7 باب کی 9 آیت جلدی سے کر۔ جی میرے دیکھتے ہوئے تخت لگائے گئے، میرے دیکھتے ہوئے تخت لگائے گئے، یہ دانیل نبوت کر رہا ہے، اور قدیم الایام بیٹھ گیا، اور قدیم الایام جو ہے، یعنی جو ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، بیٹھ گیا۔ اس کا لباس برف سے سفید اس کا لباس برف سا سفید تھا، اور اس کے سر کے بال اس کے سر کے بعد ان کی مانند، خالص شون کی مانند تھے، اس کا تخت آگ کی اس کا تخت آگ کے شعلوں کی مانند تھا، اس کے پہیے جلتی اور اس کے پہیے چلتی ہوئی آگ کی مانند تھے، اور اس کے حضور سے ایک آتشی اور اس کے حضور سے ایک آتشی دریا جاری تھا، ہزاروں ہزار اس کی خدمت میں حاضر، ہزاروں ہزار اس کی خدمت میں حاضر تھے، اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور لاکھوں لاکھ اس کے حضور کھڑے تھے، عدالت ہو رہی تھی، اور عدالت ہو رہی تھی۔ عدالت کیا ہو رہی تھی؟ عدالت یہ ایک ہی ایسی ہستی ہے جس کے تعلق سے مکاشفہ کتاب بیان کرتی ہے، یہ صرف یسوع مسیح، علاوہ کوئی نہیں۔ یہ دانیل نے نبوت کی کہ یسوع مسیح کس طرح سے جو ہے وہ عدالت کرے گا۔ جی اور کتابیں کھلی تھی، ہاں جی، میں دیکھ ہی رہا تھا کہ اس سینگ کی گھمنڈ کی باتوں کی آواز کے سبب اور کتابیں کھلی تھی، یعنی ان کتابوں میں جو کچھ آپ دنیا کے اندر کرتے ہیں، اچھا کرتے ہیں، برا کرتے ہیں، وہ سب کچھ آپ کی کتاب میں کیا کیا جا رہا ہے؟ لکھا جا رہا ہے۔ آپ انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ خدا کی کتاب میں لکھا ہوا تو غلط ہو ہی نہیں نہ سکتا۔ وہاں پر آپ کا اچھا برا کیا ہوا سب لکھا جا رہا ہے، وہاں پر لکھا جا رہا ہے۔ ہاں جی، میں دیکھ ہی رہا تھا، میں دیکھ ہی رہا تھا، سینے کی گھمنڈ کی باتوں کی اور آواز شین کے کمانڈ کی باتوں کی آواز، کے سبب سے میرے دیکھتے ہوئے ہاں جی، وہ حیوان مارا گیا، وہ ہمارا مارا گیا، اس کا بدن ہلاک کر کے 16 دن آگ میں ڈالا گیا، ہاں جی، اور باقی حیوانوں کی سلطنت کی اور باقی حوالوں کی سلطنت بھی اس سے لے لی گئی، لے لی گئی، باقی حوالوں کی سے بھی، یعنی یہ جو ہے ان کی سلطنت بھی ان سے کیا کر لی گئی۔ ہاں جی، لیکن وہ ایک زمانہ لیکن وہ ایک زمانہ ایک اور زندہ رہے۔ ایک اور زندہ رہے۔ میں نے رات کو رویا میں دیکھا، میں نے رات کو رویا میں دیکھا، کیا دیکھتا ہوں، کیا دیکھتا ہوں؟ ایک شخص آدم زد ایک شخص آدم ذات کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا، قدیم قیام تک پہنچا، اور قدیم الایام تک پہنچا، وہ اسے اس کے حضور لائے، وہ اس کے حضور لائے، اور سلطنت اور حشمت اور سلطنت اور حشمت اور مملکت اسے دی گئی، کسے دی گئی؟ جو آدم ذات تھا، اور آدم ذات ایک ہی ہستی بن کر رہی ہے،
के बदल से ही बयान करती है, वो अदालत करेगा क्योंकि वो आदमजात है। और उस आदमजात को जो है कदीम और अयाम के पास जब लाया गया तो सल्तनत क्या कर दी गई, उसे उजड़ने दी गई जो आदमजात था। हाँ जी, ताकि सब लोग और उम्मतों हाँ जी, उसकी खिदमत गुजारी करें, ताकि सब उम्मतें और अहले लुगत उसकी खिदमत गुजारी करें और उसकी खिदमत गुजारी करें। सब उम्मत, ताकि सब लोग उम्मतें और अहले लुगत उसकी क्या करें थी, उसकी खिदमत गुजारी करें। और उसकी सल्तनत उसकी सल्तनत अपनी सल्तनत है जाती ना रहेगी, जो जाती ना रहेगी, उसकी मुमलिकत और उसकी ममलकत को, उसकी ममलकत लाजवाब है, जिसे कभी सवाल नहीं आएगा। यदि यीशु मसीह की इस अदालत के तरफ से बहुत कुछ बाइबल मुकद्दस में अंबिया कराम ने पहले भी कह दिया कि उसकी सल्तनत क्या है, लाजवाब है, वो कभी खत्म नहीं हो सकती। हर एक की सल्तनत को सवाल आ सकता है, लेकिन ये एक ऐसी सल्तनत है जिसे कभी भी सवाल नहीं है, और सिर्फ यीशु मसीह की सल्तनत है जिसे कभी सवाल नहीं है, वो हमेशा तक रहेगी। और जब हम आगे थोड़ा सा पढ़ते हैं, हालात सलाम से के जब अदालत होगी, रोमियो के रात पर उसका खत 14 बाब 10 है कि वहां होना क्या है। रोमियो 14 10 से 12। मगर तू अपने भाई पर किस लिए इल्जाम लगाता है? जी, ये यहां से 9 पढ़ दिया, क्योंकि मसीह इसीलिए हुआ और जिंदा हुआ, अब मुर्दों और जिंदों दोनों का खुदावंद हो। मसीह इसलिए हुआ कि और जिंदा हुआ कि मुर्दों और जिंदों दोनों का खुदावंद हो। हाँ जी, मगर तू अपने भाई पर किस लिए इल्जाम लगाता है? मगर तू अपने भाई पर किस लिए इल्जाम लगाता है? या तू भी किस लिए अपने भाई को हकीर या तू भी किस लिए अपने भाई को हकीर जानता है? हम तो सब खुदा के तख्ते अदालत हम तो सब खुदा के तख्ते अदालत के आगे क्या होंगे जी? सब बोले क्या होंगे? खड़े होंगे। क्या होंगे? खुदा की तख्ते अदालत के सामने हम क्या होंगे? क्या होंगे जी? खड़े होंगे, क्योंकि तख्ते अदालत के सामने हमें खड़े होना तो होना क्या जी? खड़े होंगे। चुनाचे लिखा है कि चुनाचे लिखा है, खुदावंद फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम हर एक घुटना मेरे आगे हर एक घुटना मेरे आगे झुकेगा। खुदावंद फरमाता है कि हर एक घुटना मेरे आगे झुकेगा। वो कोई भी दुनिया का हर शख्स उसके सामने झुकेगा, क्योंकि पौलुस ने हमें ये बात बयान की है, हर एक घुटना, हाँ जी, और हर एक जुबान खुदा का इकरार करेगी और हर एक जुबान खुदा का इकरार करेगी। जो अब नहीं मानते उन्हें वहां पर क्या करना पड़ेगा? मरना पड़ेगा। वो उसका इकरार करेगी, हर एक जुबान उसका इकरार करेगी। हाँ जी, बस हम में से हर एक खुदा को अपना बस आइंदा को हम एक दूसरे पर इल्जाम ना लगाएं। हाँ जी, बस हम में से हर एक बल्कि तुम यही ठान रखो, ठान लो के
जी, बाकायदा हम एक दूसरे पर इल्जाम ना लगाए, बल्कि तुम यही ठान लो कि कोई अपने भाई के सामने कहां से बढ़ा उसी के आगे से दे रहा है, तेरा नीचे आ गई ना। बाकायदा को बस आइंदा हम एक दूसरे पर इल्जाम ना लगाएं, बल्कि तुम ये भी ठान लो कि कोई अपने भाई के सामने वो चीज ना चीज ना रखे जो उसके ठोकर खाने जो उसके ठोकर खाने या गिरने का बायस हो। या गिरने का बायस हो। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कोई अपने भाई के सामने वो चीज ना रखे जो उसके लिए ठोकर खाने का या गिरने का बायस हो जाए, जो उसके ठोकर खाने या गिरने का क्या हो जाए, बायस हो जाए। बाइबल प्यार करती है, लेकिन हम इस बात पर अमल नहीं करते। बाइबल मुकद्दस में जब इस बात को आगे पढ़ते हैं, जी मुझे मालूम है बल्कि यीशु में मुझे यकीन बल्कि खुदावंद यीशु में मुझे यकीन है कोई चीज बजाते हराम नहीं, लेकिन जो उसको हराम समझता है लेकिन जो उसको हराम समझता है उसके लिए हराम है। अगर तेरे भाई को तेरे खाने से रंज पहुंचता है हाँ जी, तो फिर भी तू मोहब्बत के कायदा पर नहीं चलता। हाँ। जिस शख्स के वास्ते मसीह हुआ उसको तो अपने खाने से हलाक ना कर, बस तुम्हारी नेकी की बदनामी ना हो। हाँ जी, यानी यहाँ पर जो इस बात बयान करती है कि हम सब का उस अदालत के सामने क्या होना है, हिसाब होना है। हम सब का क्या होना है, वो हमने अच्छे काम किए हैं या बुरे किए हैं। इसीलिए बाइबल मुकद्दस में जब हम बात की किताब में पढ़ते हैं तो वहां लिखा है जवान अपनी जवानी के अयाम में अपनी आंखों की मंजूरी में